मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैहि ने लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक मरतबा मलकुल मौत से पूछा, हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से पूछा। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ जानता है, उसे किसी चीज़ के जानने की ज़रूरत नहीं है, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, मगर फिर भी अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को तालीम देने के लिए बहुत सी मरतबा अपने बंदों से पूछता है ताकि उसे बताएं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से मलकुल मौत से पूछा कि मैंने तुम्हें लोगों की जान निकालने पर मामूर कर रखा है, तुम्हारे ज़िम्मे जो काम है वो लोगों को मौत देना है, उसकी रूह कब्ज़ करना है। तो एक बात बताओ, क्या तुम्हें कभी किसी की रूह कब्ज़ करते हुए तकलीफ़ हुई? यानी तुम्हारे दिल में ये आया कि अगर इसे मौत नहीं आती तो ज़्यादा बेहतर था? तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने, मलकुल मौत ने अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज़ किया कि परवरदिगार आलम, आप तो दिलों के भेद को जानते हैं। मैं जब जब किसी जवान की रूह कब्ज़ करता हूँ तो मुझे अफसोस रहता है कि इसने तो अभी जवानी के अय्याम भी नहीं देखे, अगर ये और ज़िंदा रहता तो अपने जवानी से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकता था। लेकिन चूंकि आपने मेरे ज़िम्मे ये जिम्मेदारी लगाई है तो मुझे हर हाल में उससे करना है और कर गुजरना है, उसके अलावा कोई चारा नहीं है, और मैं आपके हुक्म से सरताबी नहीं कर सकता, आपके हुक्म के खिलाफ कर नहीं सकता, तो मैं उसकी रूह कब्ज़ कर लेता हूँ। लेकिन मेरी ज़िंदगी में एक मरतबा ऐसा लम्हा भी आया कि मुझे उस मौत का रिज़ल्ट मालूम नहीं हो सका, और उस वक्त मुझे अंदर से बहुत तकलीफ़ हुई थी। अल्लाह तबारक व तआला सारी चीज़ जानने के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला ने पूछा कि तुम किस वक्त की बात कर रहे हो? तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने बताया, कहा कि परवरदिगार आलम के एक कश्ती में कुछ लोग सवार थे और समंदर के अंदर जा रहे थे, तो आपका हुक्म हुआ कि मैं उस कश्ती को तोड़ दूं, किसी पहाड़ वगैरह से टकरा दूं ताकि वो कश्ती टूट कर ख़त्म हो जाए। तो मैंने उस कश्ती को तोड़ दिया, एक चट्टान से टकरा दिया और वो टूट कर बिखर गई, और जो सारे लोग थे वो डूबने लगे। और फिर मुझे हुक्म हुआ कि मैं सारे लोगों की रूह को कब्ज़ कर लूँ, सारे लोगों को मौत दे दूँ। यहाँ पर रुक कर मैं एक बात आपको बता दूँ कि हादसात सिर्फ होते नहीं हैं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वो कराए जाते हैं। आपको एहतियात करनी है, लेकिन असल एहतियात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से फरिश्ता आपकी हिफाजत करता रहता है। जब तक वो हिफाजत बरकरार रहती है तब तक आप सही सलामत रहते हैं। जैसे ही अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वो हिफाजत खत्म की जाती है, बंदा किसी न किसी परेशानी का शिकार हो जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि क्या करो, एक कश्ती जो है उसे तोड़ दो, उसमें जो लोग सवार है उसकी रूह कब्ज़ कर लो। तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि परवरदिगार आलम, आपका हुक्म मानकर मैंने उस कश्ती को तोड़ दिया, एक चट्टान से टकरा दिया, और टकराने के बाद फिर उसके अंदर जो लोग भी मौजूद थे, मुझे यह हुक्म हुआ कि मैं उसकी रूह कब्ज़ कर लूँ। तो मैंने सारे लोगों की रूह कब्ज़ कर ली। लेकिन फिर आपका हुक्म आया कि उसके अंदर एक औरत सवार है जिसके गोद में एक दूध पीता हुआ बच्चा है, तो उस औरत की रूह कब्ज़ नहीं करनी है, उसकी जान नहीं लेनी है, बल्कि उसके हाथ में उसी टूटी हुई कश्ती का, टूटे हुए नाव का एक तख्ता पकड़ा देना है। तो मैंने उस औरत के हाथ में एक तख्ता पकड़ा दिया। अब वो अपने बच्चे को लेकर पानी पीती हुई, जान बताती हुई बड़ी मुश्किल से किनारे की तरफ आने लगी। फिर मैंने देखा कि आपने मुझे हुक्म दिया कि मैं उस तख्ते को पानी के सहारे धकेल कर किनारे तक पहुंचा दूं। तो मैंने उसे धकेल कर किनारे तक पहुंचा दिया। यहां पर रुक कर मैं फिर आपको बता दूं कि बहुत सी मर्तबा ऐसा होता है कि हादसात होते होते रह जाते हैं। आप बाइक चला रहे हैं, अचानक कहीं पे ठोकर लगी, कहीं पे आप गिरे, सामने कोई आया, एक्सीडेंट होते होते रह गया, या एक्सीडेंट हुआ मगर आपको कोई तकलीफ नहीं पहुंची, आप बाल बाल बच गए। आप कहते कि मैं तो बाल बाल बच गया, एकदम जरा सा ऐसा हो जाता था तो ऐसा हो जाता था, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं होता था। आपको अल्लाह का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपके ऊपर से अपनी हिफाजत नहीं हटाई, जिसकी बुनियाद पर आप सही सलामत रह गए, आप महफूज रह गए। अगर अल्लाह तबारक व तआला ने उस लम्हे अपनी हिफाजत आपसे हटा ली होती थी तो फिर आप हादसे का शिकार होते थे और आप तकलीफ उठाते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जब हुक्म दिया हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को, तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैंने उस तख्ते को पानी के सहारे धकेल कर उसे किनारे पर पहुंचा दिया। वो औरत अपने दूध पीते हुए बच्चे को उठाती हुई, संभालती हुई, गिरती पड़ती पानी के लहरों से थोड़ी दूर हो गई।
اور دور ہونے کے بعد اب صورتحال یہ تھی کہ آپ کی طرف سے مجھے یہ حکم آیا کہ میں اس دودھ پیتے ہوئے بچے کی ماں کی روح قبض کر لوں، اسے موت دے دوں۔ اگر آپ کا یہ حکم ہوتا کہ میں اس ماں اور اس دودھ پیتے بچے دونوں کو موت دے دوں تب تو کوئی بات نہیں تھی، تب تو میرے لیے اچنبھے کی کوئی بات نہیں تھی۔ جو تکلیف کا سبب تھا، جو میرے افسوس کا سبب بنا، وہ یہ تھا کہ آپ کی طرف سے یہ حکم آیا کہ میں اس کے ماں کی روح قبض کر لوں، یعنی بچے کی روح قبض نہ کروں۔ تو میں نے اس ماں کی روح قبض کر لی۔ اب وہ دودھ پیتا ہوا چھوٹا سا بچہ ہے، وہاں پہ کوئی انسان نہیں، کوئی جاندار نہیں، زندگی کے کوئی آثار نہیں، بیابان جنگل ایک طرف، دوسری طرف ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر۔ اب میں یہ سوچ کر بڑا رنجیدہ ہوا کہ یہ بچہ کتنی مشکلوں میں جیے گا، کتنی پریشانی میں یہ بچہ جی کر بڑا ہوگا، اور دوبارہ مجھے چونکہ اس بچے کی روح قبض کرنے کا حکم 2-4-5 دن کے بعد بھی نہیں ملا، کچھ وقت گزرنے کے بعد بھی نہیں ملا، تو اس بنیاد پر مجھے بہت درد رہا، مجھے بہت افسوس رہا کہ پتہ نہ اس بچے کا کیا ہوا ہوگا، بچے نے کیسے زندگی گزاری ہوگی۔ تو اس وقت مجھے بہت افسوس ہوا تھا جب میں نے اس کے ماں کی روح قبض کی تھی اور دودھ پیتے ہوئے بچے کو جنگل میں چھوڑ دیا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اسرائیل، تو یہ کہتا ہے کہ اس ماں کی روح کے قبض کرتے وقت تجھے بہت تکلیف ہوئی اور بچے پہ بہت ترس آیا، مگر میری قدرت دیکھ کہ میں نے اسی دن اس بچے کی پرورش کیسے کی، میں نے اسے سمجھو کہ میں نے اسی دن ایک شیرنی نے بچہ دیا تھا، میں نے اس شیرنی کو یہ حکم دیا کہ وہ آ کر اس بچے کو دودھ پلایا کرے۔ وہ شیرنی جو انسانوں کے بچے کو پھاڑ کر ٹکڑے کر دیتی ہے، میں نے اسے یہ حکم دیا کہ وہ آ کر بچے کو دودھ پلایا کرے۔ اور پھر میں نے سمندر کی لہروں کو یہ حکم دیا کہ وہ وہاں تک تو آئے مگر اتنے قریب نہ آئے کہ اس بچے کو ٹھنڈک کا احساس ہونے لگے، وہاں کی زمین بھیگ جائے۔ میں نے ہواؤں کو حکم دیا کہ اس کے سامنے جب چلا کرے تو نرم روی سے، سبک روی سے چلا کرے، ایسا نہ ہو کہ دھول اڑے اور بچے کو تکلیف ہو جائے۔ اور وہ بچہ شیرنی کا دودھ پی پی کر بڑا ہوا۔ جو شیرنی انسانوں کے جان کی دشمن ہوا کرتی ہے، میں نے اس کے ذریعے اس بچے کی حفاظت کی، میں نے اس کا دودھ پلا کر اس بچے کو بڑا کیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جب وہ بچہ کھانے کے لائق ہوا تو میں نے وہ جو ریتیلی زمین تھی، جو کوئی پھل نہیں اگاتی تھی، جو کوئی درخت نہیں اگاتی تھی، میں نے اسے یہ حکم دیا کہ یہاں درخت اگائے، اور جنگل میں اگنے والے اس درخت میں جو کڑوے پھل آیا کرتے ہیں، میں نے اس پیڑوں کو، اس جھاڑوں کو یہ حکم دیا کہ وہ اب کڑوے نہیں، وہاں پہ میٹھے پھل گرایا کرے۔ اور وہ بچہ وہ پھل کھا کر بڑا ہوا۔ اور دنیا کے اندر جب کوئی یتیم ہوتا ہے، جس کا نہ کوئی باپ ہوتا ہے، نہ ماں ہوتی ہے، نہ کوئی رشتہ دار ہوتا ہے، نہ کوئی دیکھ ریکھ کرنے والا ہوتا ہے، تو ایسا بچہ بس یوں ہی سوسائٹی اور معاشرے میں مارا پھرتا ہے اور بے نام و نشان دنیا سے مر جاتا ہے۔ مگر میں نے ابھی اس کے اوپر اور احسان کیا۔ وہ جب بڑا ہوا تو میں اسے لے کر آبادی میں آیا، اور پھر آبادی میں آنے کے بعد میں نے اس کو زمین میں قوت دی، میں نے اس کو جسم میں قوت دی، میں نے اس کو فائنینشیل مضبوط کیا، میں نے اس کو سیاستاً مضبوط کیا، اور صرف ایسا مضبوط نہیں کیا بلکہ اسے پوری دنیا کا بادشاہ بنا دیا۔ وہ بچہ جس کی ماں دودھ پیتے ہوئے اسے جنگل میں چھوڑ کر مری تھی، جس پر تمہیں بہت افسوس ہے، اس بچے کو میں نے دنیا کا بادشاہ بنا دیا۔ لیکن تم جانتے ہو کہ جب ہم نے اسے دنیا کا بادشاہ بنایا تو مجھ سے مقابلے پہ اتر آیا، میری نافرمانی پہ اتر آیا، میری برابری کرنے کی سوچنے لگا، اور پھر اس نے انا ربکم الاعلی کی صدا بلند کی، اس نے نعرہ لگایا انا ربکم الاعلی کہ میں سب سے بڑا خدا ہوں۔ اور پھر جب اس نے میری نافرمانی کی، میرے مقابلے پہ اتر کے آیا، تو پھر میرا عذاب اس کے اوپر نازل ہوا، اور پھر دنیا سے ایسا ذلیل ہو کر گیا کہ میں نے ایک معمولی سے مچھر کو اس کے اوپر متعین کیا، جو مچھر اس کے ناک میں گھس کر دماغ پر جا کر بیٹھ گیا، اور پھر وہ اسے کاٹتا تھا اور دنیا سے وہ جوتے کھاتا ہوا، جوتے سے مار کھاتا ہوا، ذلیل ہوتا ہوا دنیا سے رخصت ہوا۔ تم جانتے ہو وہ کون تھا؟ وہ نمرود تھا۔ آپ یہ کہتے ہو کہ میرا 2 بچہ ہے، کافی ہے، 2 سے زیادہ بچہ ہو گیا تو میں اسے کہاں سے کھلاؤں گا، کہاں سے پلاؤں گا، کیسے اسے پرورش کروں گا، کہاں سے وہ اس کو کما کر لا کر دوں گا، کیسے اسے گھر بنا کر دوں گا، کیسے اس کے لیے گاڑی کا انتظام کروں گا، کیسے اس کے لیے پہننے اور اوڑھنے کا انتظام کروں گا۔ لوگوں سنو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ذمے یہ ساری ذمہ داریاں لے رکھی ہے، آپ کا کام صرف اتنا ہے کہ آپ اس کے لیے صرف کوشش کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کو بھی دنیا کے اندر بھیجا ہے، اس کا رزق اس
उसके लिए मुतय्यन कर दिया है। जब अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को पैदा नहीं किया, उससे पहले ही अल्लाह तबारक व तआला ने उसके हिस्से का रिज़्क लिख दिया है जो उसे मिलकर रहेगा। आज आप कहते हो कि 2 से ज्यादा बच्चा हो गया तो खिलाऊंगा कहां से, पिलाऊंगा कहां से? जिसका बाप नहीं और जिसकी मां नहीं और जिसे कोई इंसान देखने वाला नहीं, उसे अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी दुनिया का बादशाह बनाया। तो अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों पर यकीन भी रखो और अल्लाह ताला के अजाब से डरो भी। नेमत पर यकीन रखने का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला रिज़्क देने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला के इस वादे पर यकीन रखो कि वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, कि ज़मीन में जो भी जानदार है अल्लाह तबारक व तआला के ज़िम्मे उसका रिज़्क है। अल्लाह तबारक व तआला उसे रिज़्क पहुँचा कर देता है और देगा। और अल्लाह तबारक व तआला से डरना इसलिए है कि अगर आपने अल्लाह का हुक्म नहीं माना तो अल्लाह ताला जब किसी को जलील करने पर आता है तो दुनिया से वो आदमी जूते खाता हुआ जाता है।